Any regret in life? Regretting of losing my grandmother because she raised me up. At a very early age, she passed away. Or till now, I still feel I'm not fine without her. Because I was very close to her. मेरे माँ बाप हमेशा से बाहर रहे हुए हैं और मैं बहुत छोटी सी थी जब मैं अपनी नानी के साथ शिफ्ट होगी लाहौर पे. मतलब कि ऐसा कोई दिन नहीं है ज़िंदगी का कि मैं दुनिया के किसी कोने में भी हूँ मैंने फातिहा ना पढ़ी उनके लिए. और आई थिंक जो चीज़ें उन्होंने मुझे सिखाई, घरदारी, खाना, चीज़ें कैसे संभालना और इखलाक और सब्र, वो मैंने उनसे सीखा. और कब उनका इंतकाल हुआ? मेरी शादी से 1 साल पहले. अरे अच्छा. तो हमेशा कहती थी कि मेरे घर से तुम कहते ना कि विदा होके जाओगी, हमेशा एक बात कहती थी. तो वो जिम्मेदारी फिर मेरे नाना ने पूरी की थी. तो I was living with them since I studied with them. I used to look after them. और ज़िंदगी का जो मेजर हिस्सा था 12 साल से 20 साल तक उनके साथ गुजर गया. आखिरी जब उनको वो हो गया था, फालिज का अटैक हुआ था, बेड रिडन थी और हॉस्पिटलाइज थी. तो वो एक मार्कर के साथ ना एक पेपर पे बस उनका एक हाथ चल रहा था, बस लिखती रहती थी कुछ ना कुछ और यूँ करके हाथ उठाती दुआ करती थी. तो वो याद है, वो नहीं भूलता, कभी नहीं भूलता. आज भी वो कहते ना कि माँ की जो शक्ल देखी है वो अपनी नानी में देखी. शायद अम्मी मुझे देख रही हों, अम्मी के साथ उस तरह की अटैचमेंट नहीं है जो कि उनके साथ थी. तो आज भी जब रोना है या कोई याद चीज़ करनी है या कभी भी कोई चीज़ होती है, कोई तकलीफ़ होती है, तो हमेशा उनको ही सबसे पहले देखा. नानू क्या क्या लिखा था उन्होंने, वो जो उस तहरीर में कुछ याद पड़ता है आपको? क्या कहना चाहती थी वो? आई थिंक उन्होंने ये लिखा था कि एक मेरे भाई को बुला रही थी बाहर से कि उसको बुला लो. और मैं एक आज मैं बताऊं तो मुझे कामयाबी के बारे में कहती थी कि मैं चाहती हूँ कि तुम बहुत कामयाब हो, क्योंकि वो लम्हा नहीं मैं भूल सकती, वो उनकी जो चीज़ें हैं ना वो नहीं मैं भूल सकती. शी वॉज वेरी यंग, आई थिंक शी वॉज 64, 63, 65 एट दैट टाइम. बहुत यंग थी और मेरे से बहुत प्यार था उनको. तो माँ देखी तो समझो उनको देखा. बहुत लगाव था मुझे, बहुत लगाव था. और जब उन्हें यानी कि फालिज का अटैक हुआ उसके बाद जो वो लिखती थी वो आपकी मेरे पास आज कामयाबी भी के पड़े हवाले हुए से हैं वो ट्रांसक्रिप्ट्स, उनकी छोटी छोटी चीज़ें पड़ी हुई हैं. पैम्पर चेंज में करती थी जाके, उनको देखती थी. वो दिन नहीं भूल सकी. 20 नवंबर 2009 आज भी याद है. बस कोई ऐसा दिन नहीं है कि ना उनको याद किया हो या ना उनकी फातिहा दिलाई हो. मेरे ख्वाब में आती हैं. मेरी अम्मी कहती है हमारे ख्वाब में कभी नहीं आई, लेकिन मेरे ख्वाब में कभी कोई प्रॉब्लम आने वाली हो मुझे कोई ना कोई इंडिकेशन आ जाती है. एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है बस उनका. कहते ना कि कुछ ना कुछ है, कुछ ना कुछ है जो उनके साथ. अल्लाह ताला उन्हें गरीक़ रहमत फरमाए, आप को सब्र जमील अता फरमाए. है ना, ये फरमाइए मेमोरेबल मोमेंट आपकी ज़िंदगी का. आई थिंक जब सबसे पहले मैं टीवी पे आई थी, सबसे पहला दिन मुझे याद है, हमारे ख़ानदान में एक वेव आ गई थी उस ज़माने में यार. एक क्योंकि कुछ फैमिलीज़ में एक्सेप्टेबिलिटी नहीं होती. आज भी टेलीविज़न पे आना, अब तो खैर बहुत चीज़ें बदल गई हुई हैं, यूट्यूब वगैरह की वजह से तो बहुत बदल गई है. टिकटॉक आ गया हुआ है, हर बंदा ही सेलिब्रिटी माशाल्लाह बन गया हुआ है. लेकिन ये कि टीवी पे आना और वो एक वेव थी कि हर बंदे ने कोई मेरे 250-300 घर था जिसने चैनल ऑन करके 9 बजे का खबरनामा देखा. और 9 बजे का खबरनामा दिलों की धड़कन होता है लोगों की. आज भी खाना तब लगता है जब 9 बजे का खबरनामा टीवी पे लगा होता है. जावेद इकबाल साहब के साथ मेरा पहला गोल्डन था, बड़ा नाम था. तो वो आज भी जब मैं पीछे मुड़ के देखती हूँ ना, मुझे लगता है वो दिन था कि लोग जो फैमिली आपसे मिलने को तैयार नहीं थी, वो आपके घर का दरवाज़ा खटकाने को तैयार थी कि हमने मिलना है. और अच्छा ये तो बड़ी नालायक सी लड़की थी, अच्छा ये तो हर वक्त ही बैठ के फैशन तो लिपस्टिकें लगा के माँ की फिरती रहती थी, हील पहन पून के. ये इस काबिल कहाँ से हुई. ऐसे ऐसे लोगों के रिएक्शंस आए थे. अच्छा. ऐसी ऐसी फैमिली के लोग आपस में जुड़ गए थे और लोग मुझसे बात नहीं करने लगते थे कि शायद मैं उनको जवाब ना दूं. और मैं कहती थी अम्मी मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे. और वो मुझसे बात नहीं करते थे कि शायद मेरे अंदर कोई एटीट्यूड आ गया और मैं कहती थी ये मुझसे बात नहीं कर रहे. तो ये चीज़ भी मैंने देखी हुई है. तो मुखालफत भी हुई उस वक्त?
میری دادی کو نہیں بتایا گیا کہ میں ٹیلی ویژن پہ کام کرتی ہوں. میری امی نے اپنی دوستوں کو نہیں بتایا کہ میری بیٹی ٹی وی پہ آتی. میری امی کہتی ہیں میں تمہیں دیکھنا بھی نہیں چاہتی, میری بڑی بےزتی ہے, میری بڑی بےزتی ہے, میں نے معاف کر دے, میری بڑی بےزتی. آج میری امی کہتی کون سے شو پہ جا رہی ہو. تو دس از لائک بہت کنزرویٹو فیملی تھی. مائی مدر ماشاء اللہ از لنڈن گریجویٹ. ایسی بات نہیں ہے, میری امی بڑی پڑھی لکھی عورت ہے. ڈائٹیٹکس میں انہوں نے اپنا اسپیشلائزیشن کی ہوئی ہے. شی از اے ڈائٹیشین بائی پروفیشن. اور ماشاء اللہ مائی گرینڈ فادر ہی واز اے جی ایم کویت ایئر لائنز, لیونگ ان کویت آل لائف. بات یہ بٹ یہ ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. کنزرویٹونیس اور ایکسیپٹیبلٹی میں فرق ہے. لڑکی ایکسیپٹ نہیں کی جاتی ٹی وی کے اندر. بٹ میں جو ویمن ہم امپاورمنٹ کے بھاشن دیتے ہیں, لوگ کہتے ہیں اپنی بیٹیوں کو امپاور کرو. بھائی اس ملک میں 53% عورتیں ہیں, کیا ہوگا اس ملک کا, ویسے ہی پٹھا بیٹھ جائے گا. کتنے مت کما کے کھلائیں گے. کرو کام کرو بھائی, اپنے ملک کو اسٹرانگ کرو. اس وقت ہے, ضرورت وقت ہے بھائی. ضرورت وقت کے علاوہ امپاور یور ویمن, وائی ناٹ. کوئی ایسی چیز ہے نا جو زندگی میں جو آپ کو گلٹ میں مبتلا رکھتی ہو کہ اچھا کانشیس جسے کہتے ہیں نا کچوکے لگاتا رہتا ہو کہ ہے نا یہ مجھ سے زندگی میں غلط ہوا. کتھارسس تو انسان بہت سی چیزوں میں کرتا ہے, بٹ آئی تھنک کہ سب سے زیادہ کتھارسس جو تھا نا کہ میں نے ایک ایجوکیشن سسٹم میں نے اپنا ہاتھ ڈالا. بہت پریسٹیجیس یونیورسٹی, آئی واز ٹیچنگ دیئر. جب آپ کو بلا کے یہ کہا جائے, ڈائریکٹر آپ کو کہے بھائی زیادہ نہیں پڑھانا, ہم نے اگلے سیمیسٹرز میں پیسے لینے ہیں, تو پلیز جو کورس کا ہے اتنا ہی پڑھاؤ. تو وہ ایک ڈائلیما تھا. دیکھیں ریلیشن شپ میں کتھارسس وغیرہ کوئی ضرورت نہیں ہے. میں ریلیشن شپ کو میاں بیوی کے کیا کتھارسس ہے, میاں بیوی نے آپس میں چلنا ہی چلنا ہے. لڑائی بھی ہوگی پھر بھی ہنس لیں گے, وہ اٹس ناٹ میٹر. بٹ جہاں آپ کے ادارے کھوکھلے ہیں, جہاں آپ کے اداروں کو فل کرنے کی ضرورت ہے, وہ کون سے ادارے ہیں آپ کے. ایسی یونیورسٹیز, آئی وانٹڈ ٹو بی این ایجوکیشنسٹ. آپ کو یہ کہا جائے بھائی آپ ٹیکسٹائل کا ڈپلوما کرا رہی ہیں, آپ اتنا ہی پڑھائیں جتنا آپ سے کہا ہے, آپ زیادہ اوور نہ ہو. ٹھیک ہے, تو آپ اپنا سلیبس, تاکہ بچیوں کو واپس کہا جائے آپ اس کی فردر ہائر ایجوکیشن ڈپلوما کریں, یا آپ یہ تو آپ کا 3 مہینے کا ڈپلوما ہے, آپ 6 مہینے کا کریں, اس کے بعد سال کا کریں. کیوں؟ فیسیں بٹورنے کے لیے. مجھے بہت ایشوز ہیں ہماری انسٹیٹیوشن سے, مجھے بہت ایشوز ہیں. ہم فیسیں بٹورنے کے ہم لوگ ادارے بن چکے ہیں. ہم لوگ بچوں کو وہ چیزیں نہیں پڑھاتے. پریکٹیکل لائف میں بچہ آتا ہے, یا تو یہ پڑھایا جا, ہمیں تو کچھ پڑھایا گیا تھا, پریکٹیکل لائف میں تو کچھ ہے. اب کون سے وہ زمانے ہیں, یہ کہیں نہیں ہوتا جو ادھر ہوتا ہے. آئی تھنک میں نے 1 سال پڑھایا, اس کے بعد ختم کر دیا. آئی کوڈ ناٹ ٹیچ. جی ہینا جی, میں سلمان بھائی کو انسٹاگرام پہ فالو کرتا ہوں. انسٹاگرام پہ ان کے برج خلیفہ سے لے کے آئیفل ٹاور تک کی تصویریں ہیں, لیکن آپ کے ساتھ کوئی تصویر نہیں ہے. کیا چکر ہے یار, کیا سین ہے, آپ سے شرماتے ہیں یہ؟ جو ابھی آپ نے بات کی, شرما جاتی ہے.